रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहब्बत से सब बाबा पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु इज़्ज़तों के लायक जुमला हाज़रीन, अल्लामा क़िबला सलामत अलैहि चिश्ती साहब ने हुक्म दिया चंद मिनट आपके सामने गुफ्तगू करने का। अल्लाह ताला आप सबकी हाज़िरी इस बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। ये अल्लाह वालों के डेरे होते हैं जहाँ से इंसान को रूहानी ग़ज़ा मिलती है। एक रूहानी लंगर लेने का एक अल्लाह की तरफ से हमारे पास एक मरकज़ होता है जहाँ हर शख्स अपनी अपनी अकीदत और मोहब्बत के मुताबिक अल्लाह का दिया हुआ इनको रूहानी लंगर अल्लाह हमें इनसे अता फरमाता है। कभी किसी ने यह दावा नहीं किया कि मैं अल्लाह का वली हूँ। ये तो अल्लाह का दावा है कि लोग मेरे वली हैं। अला इन्ना औलिया अल्लाह, अल्लाह फरमाता खबरदार बेशक जो लोग अल्लाह के वली होते हैं। फिर आगे उनकी शान बयान की, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना उन्हें किसी किस्म का खौफ होता है और ना वो गमगीन होते हैं। ये अल्लाह का दावा है कि मेरे वली भी होते हैं। दाता साहब ने यह दावा नहीं किया कि मैं अल्लाह का वली हूँ। हजूर सरकार चिश्ती अजमेरी ने दावा नहीं फरमाया, सरकार इमाम अली शाह साहब ने दावा नहीं फरमाया। ये तो अल्लाह का दावा है ना कि ये मेरे वली हैं। लेकिन आगे शर्त रखी, वली की इब्तदाई अलामात अल्लाह पाक ने जिस जगह पे औलिया अल्लाह का लफ्ज बोला वहां फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। वली होने की बुनियादी दो शर्तें हैं, नंबर एक कामिल ईमान और नंबर दो मुत्तकी परहेजगार होना। और तकवा और तहारत के साथ एक और शर्त रखी, व कानू यत्तक़ून, मुसलसल अपनी जिंदगी में तकवा दाखिल कर लिया, परहेजगार बने, मुत्तकी बने। अब बंदा मुत्तकी कब बनता है? जिस वक्त इंसान को नेकी से इतनी मोहब्बत हो जाए और बुराई से इतनी नफरत हो जाए कि उसके ऊपर अल्लाह का खौफ सवार हो जाए। और जब भी कोई काम करे, नमाज का वक्त हो गया तो इसलिए पढ़े कि अल्लाह मेरी पकड़ ना करे, और कोई गुनाह करने के लिए शैतान उकसाता है तो इसलिए रुक जाए कि अल्लाह मेरी पकड़ ना करे। बस ये जब अल्लाह का खौफ और पकड़ उसके ऊपर गालिब आ जाती है तो वो मुत्तकी बन जाता है। फिर ये तकवा और तहारत, अल्लाह का डर उसे बुराई नहीं करने देता और उससे नेकी भी नहीं छोड़ने देता। इसलिए कानू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि जिंदगी के अंदर मुसलसल तकवा शामिल हो गया। जब ईमान और तकवा दो चीजें इकट्ठी हो गई, अल्लाह फरमाता अब ये मेरा वली बन गया। तो ये इब्तदाई दो चीजें अल्लाह पाक ने मेरे साथ फरमाई हैं। लिहाजा जिसके अंदर इंसान देखे कि ईमान भी है और तकवा भी है, इंसान समझ जाए कि ये अल्लाह का वली है। तकवे से मुराद वो गुनाह ना करे। ठीक है जी। हजरत क़िबला पीर पठान रहमतुल्लाह तआला अलैह की बारगाह में एक शख्स आया। उसने कुछ दिन गुजारने के बाद वापस जाने लगा। उसने आपसे अर्ज किया कि सरकार मैं वापस जा रहा हूँ। हुज़ूर ने फरमाया कुछ हासिल भी हुआ? उसने कहा जी मजा नहीं आया। कहा जी क्या मजा नहीं आया? कहा कोई करामत नहीं देखी। आप मुस्कुरा पड़े। आपने फरमाया ये बता, तूने मेरे पास 3 दिन गुजारे, कभी तूने देखा कि मैंने कोई नेकी छोड़ी हो? नमाज मैं पढ़ता हूँ, लोगों को पढ़ने का हुक्म देता हूँ, कोई खिलाफ शरीयत काम मेरे अंदर देखा? उसने कहा जी नहीं देखा। आपने फरमाया इससे बड़ी क्या करामत है? वली की सबसे पहली अलामत ही है कि उसके आसपास, उसके सामने, उसके अपने वजूद में शरीयत की मुखालफत ना हो। सबसे बड़ी वली की सहाबा कराम जब हुजूर की बारगाह में आते थे, वो जात मांगने वाले मुसलमान नहीं होते थे, लेकिन हुजूर को देखकर कलमा पढ़ने वाले सहाबा कहलाते थे। तो ये अल्लाह के वली, हमारी एक आदत बन चुकी है। हम जब किसी भी अल्लाह के दरवेश के पास जाते हैं, हम गौर करते हैं कि हमें कोई करामत दिखाई जाए। एक करामत सबसे बड़ी, हमारे बुजुर्गों का सबसे बड़ी करामत ही ये है कि सर से लेकर पांव तक बंदा हुजूर का गुलाम हो और शरीयत की मुखालफत ना करे। जिसके अंदर ये चीज देखो, तकवा भी है, तहारत भी है, ईमान भी उसका पक्का है, बेईमान नहीं है, पक्का ईमान है, और उसके बाद तकवा और तहारत है, अमल है। यही सबसे बड़ी करामत है। ये थोड़ी बात है, अल्लाह तबारक व तआला अपने दर के साथ लगाए रखे।
حدیث پاک میں آتا ہے حضور نے فرمایا جب کوئی شخص فجر کی نماز پڑھے اس کے بعد اسے زور کی نماز کی بھی توفیق مل جائے تو وہ یوں سمجھے کہ اللہ پاک نے میری فجر قبول کر لی ہے، تبھی تو مجھے دوبارہ اپنے گھر میں بلایا ہے۔ اور جب نماز مکمل پڑھنا شروع کر دے پھر وہ زکوٰۃ دینا شروع کر دے یا روزہ رکھنا شروع کر دے تو وہ یوں سمجھے کہ میری نمازیں درجہ قبولیت پہ پہنچ گئی ہیں، تبھی تو اللہ پاک نے مجھے اگلی نیکی کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ یہ مفاہیم ہیں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات عالی شان کے، اللہ رب العزت نے یہ علامت بیان کی۔ پھر اللہ کا جو درویش ہوتا ہے وہ ہمیشہ سبق بھی وہ دیتا ہے جس سبق کے ساتھ اللہ کا راستہ ملے، اللہ کا راستہ ملے۔ اب دیکھیں نا صبح سویرے نزدیک سے آپ تشریف لے آئے اپنے گھروں کو چھوڑ کر ایک ولی اللہ کے قدموں میں چند لمحے گزارنے کے لیے، کیونکہ اس ولی اللہ نے آپ کو کسی دنیا دار کی چوکھٹ نہیں دکھائی، اس نے آپ کو اپنے رب کی چوکھٹ دکھائی ہے اور اپنے رسول کی محبت گھٹ گھٹ کے پلائی ہے۔ اس وجہ سے دل چاہتا ہے کہ انہی کے قدموں میں بیٹھے رہیں اور انہی کے سائے میں حاضری دیں جنہوں نے ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی معرفت سکھائی۔ حضرت پیر پٹھان کی ہی ایک بات ہے، آپ کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، کچھ دیر گزاری اور جانے لگا، اس نے آپ سے عرض کیا سرکار مہربانی فرمائیں تو وصیت کریں۔ اچھا یہ پرانے دور کے لوگوں کی عادت ہوتی تھی جب وہ اللہ کے ولیوں کے پاس سے واپس جاتے تھے تو کہتے تھے وصیت کریں، تو اللہ کے ولی ان کو نصیحت کرتا تھا۔ آپ نے فرمایا آپ بڑے دانا انسان تھے، ولی اللہ بھی تھے اور عالم دین بھی تھے، آپ نے فرمایا بیٹا پھر ایک وصیت چاہتے ہو نا، کبھی اپنے آپ کو خدا نہیں سمجھنا، کبھی اپنے آپ کو خدا اور اپنے آپ کو خدا سے افضل نہیں جاننا، اپنے آپ کو خدا سے افضل نہیں جاننا، ہو سکے تو برابر جان لینا مگر اپنے سے گھٹیا نہ جاننا۔ کتنی بڑی بات ہے جی، اپنے آپ کو خدا سے بڑا اعلیٰ نہ سمجھنا، ہو سکے تو برابر بن جانا مگر گھٹیا نہ سمجھنا۔ وہ چیخ اٹھا، اس نے کہا کتنی عجیب بات کی آپ نے، میں خدا کے برابر کیسے ہو سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا جس کی بات کی سمجھ تجھے ایسے نہیں آئے گی تو رات میرے پاس گزار اور صبح چلے جانا۔ اب اس نے رات حضور کی بارگاہ میں گزاری اور صبح کا جب وقت ہوا تو آپ نے ان کے پاس ناشتہ بھیجا، ناشتے میں ایک روٹی تازہ بھیجی، ایک روٹی باسی بھیجی، اور تازہ روٹی میں تازہ سالن تھا، باسی روٹی میں باسی سالن تھا، ایک ہی دسترخوان کے اندر وہ دونوں کھانے تھے اور آپ نے اس کے پاس بھیج دی۔ اب جب اس کے سامنے کھانا رکھا تو ادھر سے ایک سائل کو بھیج دیا، اس سائل نے دروازہ کھٹکھٹایا، کہا اللہ کے نام پہ روٹی دے دو۔ اب اس نے روٹی کھول کے دیکھی، ایک روٹی باسی ہے ایک روٹی تازی ہے، اس نے باسی روٹی اٹھا کے اسے دے دی اور تازی خود کھا لی۔ اب پھر سرکار کی بارگاہ میں آیا، اجازت ہے جی؟ حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، میری بات یاد ہے نا کہ اللہ کو اپنے سے گھٹیا نہیں جاننا اور اپنے سے بہتر جاننا ہے، اگر نہیں گھٹیا جان سکتے تو کم از کم برابر سمجھنا۔ اب وہ پھر چیخ اٹھا، جی پھر آپ وہی بات کر رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا ادھر آ، صبح تیرے پاس کھانا کیا گیا تھا؟ اس نے کہا جی ایک تازہ روٹی ایک باسی روٹی۔ آپ نے فرمایا تو اس سے کسی نے آ کر سوال کیا؟ جی کیا؟ کس کے نام پہ؟ کہا اللہ کے نام پہ۔ آپ نے فرمایا بہتری تو اس میں تھی اگر تو اللہ کو بہتر جانتا، تازی روٹی اس کو دیتا، اللہ کے نام پہ خود باسی کھا لیتا، یہ تھا بہتر جاننا۔ اگر تو برابر بھی سمجھتا تو تازی روٹی کے بھی 2 حصے سمجھ کرتا اور باسی کے بھی 2 حصے کرتا اور دونوں میں سے آدھی آدھی ان کو دیتا اور آدھی آدھی خود کھاتا، یہ تھی برابری۔ تو نے تو اپنے سے بھی گھٹیا سمجھ لیا، اس کے نام پہ باسی روٹی دے دی اور تازہ خود کھا لی، اور مجھے کہتا ہے کہ میں عجیب بات کرتا ہوں۔ تب اسے سمجھ آئی کہ اللہ والوں کی بارگاہ میں کس انداز سے بیٹھا جاتا ہے، کس انداز سے سیکھا جاتا ہے۔ اللہ والے ہوتے ہی وہ ہیں میرے بھائی جو آپ کو وہ راستہ دکھاتے ہیں جس راستے کے اندر تقویٰ ہو، طہارت ہو اور اللہ کی بارگاہ میں رسائی ہو، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو، اور حضور کی محبت کی وجہ سے انسان کو یہ فیض ملتا ہے۔ اللہ پاک اس استانے کو ہمیشہ آباد و شاد رکھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علامہ صاحب نے فرمایا ابھی کچھ باتیں اور عرض کر لی جائے تو جناب والا اللہ والوں کی بات ہو رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے، ایک ہوتا ہے انسان کا تعلق دنیا میں، ایک ہوتا ہے انسان کا تعلق جو ہمیشہ نہ ٹوٹنے والا ہو اور باقی رہنے والا ہو۔ قرآن کریم فرقان حمید کے اندر
جو اللہ والوں کا تعلق ہے نا اس کو اس انداز سے بیان کیا گیا کہ اس نے ٹوٹنا ہی نہیں ہے۔ اب 25ویں پارے میں اللہ پاک سورہ زخرف کے اندر فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ اللہ فرماتا ہے بہت سارے جانی دوست جب قیامت کا دن ہوگا اللہ فرماتا ہے کہ آپس میں دشمن بن جائیں گے۔ علماء جانتے ہیں کہ دوستی کے لیے عربی زبان میں کئی لفظ استعمال ہوتے ہیں۔ خلیل کا معنی بھی دوست ہوتا ہے، صدیق کا معنی بھی دوست ہوتا ہے، رفیق کا معنی بھی دوست ہوتا ہے، مگر خلیل وہ دوست ہوتا ہے جس کے ساتھ دوسری بات نہ ہو، یعنی اپنے دل کی بات بھی جس سے کر لی جائے اور ظاہر باطن سے جو واقف ہو وہ مقام خلت ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا اتنی گہری دوستی رکھنے والے کہ جن سے راز بھی نہ چھپایا جا سکے، قیامت کا دن وہ دوستیاں دشمنیوں میں بدل جائیں گی، مگر فرمایا ایک دوستی ایسی ہے جو قیامت کے دن بھی نہیں ٹوٹے گی اور جیسے دنیا میں باقی ہے قیامت کو بھی باقی رہے گی۔ وہ کون سی دوستی ہے؟ فرمایا کہ الا المتقون، وہ متقی لوگوں کی دوستی۔ حضرت عبادہ بن صامت حدیث پاک نقل فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا کہ کئی لوگ قیامت کے دن ایسے ہوں گے کہ حضور نے فرمایا لہم منابر من نور ان بعد اناس یوم القیامت لہم منابر من نور۔ قیامت کے دن کچھ قومیں ایسی ہوں گی جو اللہ کے دربار میں جب لوگ اٹھیں گے ان کے لیے باقاعدہ بیٹھنے کے لیے نور کی کرسیاں رکھی جائیں گی۔ یہ جو ممبر نا، ممبر کی جمع ہوتی ہے منابر، اور ممبر کا جو ہم اردو زبان میں ترجمہ کر سکتے ہیں وہ ہوتا ہے کرسی، مگر چونکہ ہماری مساجد میں 3 زنوں والا ممبر ہوتا ہے تو ہماری توجہ اس طرف جاتی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے قیامت کے دن نور سے بنی نشستیں رکھی جائیں گی بیٹھنے کے لیے۔ آپ نے فرمایا کہ من اقوام شتیٰ، حالانکہ ان کی قومیں بھی الگ الگ ہوں گی۔ پھر فرمایا یغبطہم الانبیاء والشہداء ولیسوا بانبیاء والشہداء، فرمایا کہ وہ خود تو نہ نبی ہوں گے نہ شہید ہوں گے، مگر ان کو جب یہ عزت ملے گی تو نبی اور شہداء بھی ان کو دیکھ کے رش کریں گے۔ اب حضرت عبادہ بن صامت کہتے ہیں کہ ایک شخص کھڑا ہوا اپنے گھٹنوں کے بل اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ ہلہم لنا نعرفہم، ہمارے لیے آپ ان کی پہچان کروا دیں تاکہ ہم ان کو پہچان سکیں، کچھ وضاحت کر دیں وہ کون سے لوگ ہوں گے کہ جن کی اتنی شان ہوگی کہ ان کے لیے نورانی کرسیاں رکھی جائیں گی، نور سے بنے ممبر رکھے جائیں گے اور موتی ان کو وہ ہیرے جواہرات لگے ہوں گے، اور قیامت کے دن جب ہر شخص کھڑا ہوگا اللہ ان کو بٹھائے گا۔ تو اب اللہ پاک کے بارگاہ میں، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں جب صحابی نے عرض کیا تو حضور نے فرمایا ہم من اقوام شتیٰ و قبائل شتیٰ، آپ نے فرمایا کہ وہ ایسے لوگ ہوں گے جن کی قوم بھی ایک نہیں ہوگی، قبیلہ بھی ایک نہیں ہوگا، ان کی جگہ بھی ایک نہیں ہوگی، لیکن فرمایا یجتمعون علی ذکر اللہ، وہ جب بھی اکٹھے ہوتے ہوں گے اللہ کے ذکر کے لیے اکٹھے ہوں گے، والمتحابون فی اللہ، اور ایک دوسرے سے محبت کریں گے صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ اب جن کی یہ کیفیت ہوگی کہ ان کی محبت کا مقصد کوئی دنیاوی لالچ نہیں ہوگا، ان کی محبت کا مقصد کوئی دنیاوی تعلق نہیں ہوگا، ان کی محبت کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا ہوگا۔ حضور نے ارشاد فرمایا یہ ایسے لوگ ہوں گے جن کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نور کے بچھونے دے گا بیٹھنے کے لیے اور کرسیاں دے گا ان کو بیٹھنے کے لیے جب ساری کائنات کھڑی ہو۔ اب آپ اندازہ فرمائیں کتنی پیاری سی بات ہے اور کتنے بڑی عظمت کی بات ہے کہ المتحابون فی اللہ، آپس میں محبت ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ اچھا ہم مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں نا تو ہم جب مارکیٹ میں بھی کسی نمازی سے ملتے ہیں ہم ادب سے سلام کرتے ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ ہمارے چچا کا بیٹا ہے، اس لیے نہیں کہ ہمارے پڑوس میں رہتا ہے، اس لیے کہ وہ ہمارے ساتھ مل کر نماز پڑھے۔ اسی طرح پیر بھائی ہیں ایک نسبت رکھنے والے، ایک بزرگ سے فیض حاصل کرنے والے، وہ دنیا کے کسی کونے میں بھی ملے انسان عام لوگوں سے زیادہ اس کی عزت کرتا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ ہماری رشتہ داری ہے، اس لیے کہ ہمیں محبت ہے اللہ کی رضا کے لیے، ہم ایک ہی منزل کے مسافر ہیں اور ہمارا راستہ ایک ہے۔ اب یہ چیز ہے جس کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن قرآن پاک فرماتا ہے اللہ اس دوستی کو ٹوٹنے نہیں دے گا، اور حدیث پاک میں فرمایا گیا اللہ تعالیٰ ان کے لیے قیامت کے دن نورانی نشستیں رکھے گا ان کے بیٹھنے کے لیے، اور وہ کس لیے کہ ان کی محبت آپس میں صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہوگی۔ تو حضرت ان ہستیوں کی بارگاہ میں آنے کے لیے اگر ہمیں حدیث پاک سے ہم ڈھونڈنا چاہیں کہ جس جگہ پہ کوئی اللہ کا نیک بندہ بیٹھا ہو یا اللہ کا نیک بندہ موجود ہو اس کی بارگاہ میں آنے کا مقام کیا ہے، تو ہمیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی وہ حدیث پاک سامنے رکھنی چاہیے جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے صحابہ کے سامنے ایک واقعہ بیان فرمایا۔
हजूर ने फरमाया इन्नहु काना मिन क़ब्लिकुम रजुल इन्नहु क़तला 99 रजुलन, आपसे पहले बनी इसराइल में एक ऐसा शख्स था, हजूर ने फरमाया जिसने 99 कत्ल किए। वाकई आपके ज़हन में आ गया होगा, मगर मैं जो चंद निकात इसमें से अर्ज करना चाहता हूँ, इसलिए ये वाकई आपके सामने दोहराया। अब पहली बात तो ये समझिए कि ये सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। दूसरी बात ये समझिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को खुद सुना रहे हैं, तो कितनी अजमत होगी ऐसी बात की जो रसूलुल्लाह खुद सहाबा को सुनाए। अब फरमाया बनी इसराइल का बंदा था 99 बंदों का कातिल, उसको ख्याल आया कि मैं तौबा करूं। फज्जा इला राहिबिन, वो एक राहिब के पास आया, यानी एक अल्लाह वाले के पास आया, एक मौलवी साहब के पास आया, और उसने जाके उसको बताया कि हाली मिन तौबतिन, कि मैंने 99 कत्ल की है, मेरी तौबा कबूल हो सकती है। उसने आगे से कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, 99 बंदे कत्ल करके तू मेरे पास आ गया है तौबा करने के लिए, निकल जा यहाँ से, कहीं ऐसा ना हो कि तेरी वजह से फटकार मेरे ऊपर पड़ जाए। उसने गुस्सा किया, उसका भी गुस्सा, वो जलाली फकीर था, अपनी जगह पे बजा होगा, झिड़कना मकसूद था, इसको गुस्सा आ गया। फगादिबा फक़तलहु, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं उससे गुस्सा आया, उसने तलवार निकाली, उससे भी कत्ल कर दिया। जिसने कहा ना तौबा शौबा का कोई रास्ता नहीं, उसे कत्ल कर दिया। अब हुजूर के अल्फाज हैं फतम्म बिही मियतन, इसको कत्ल करके उसने 100 का इंसाफ पूरा कर लिया। सुम्मा जा, अब सुम्मा नादिमा, हुजूर के अल्फाज हैं कि फिर उसको पछतावा हुआ कि मैं तो तौबा करने गया था और वहां जाके मैंने एक और करतूत कर दिया और एक और गुनाह अपने नामे अमाल में कत्ल का शामिल कर लिया। वो बहुत रोया। सुम्मा जा इला राहिबिन आखर, फिर वो एक और अल्लाह वाले की बारगाह में गया और उसने जाके अर्ज किया कि इन्नी कतल तो मियत रजुलन या मियत नफ्सन, दोनों अल्फाज मौजूद हैं बुखारी मुस्लिम के अलग अलग, कि मैंने 100 जाने कत्ल की। फहल्ली मिन तौबतिन, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? अब उसके अल्फाज क्या थे? उस राहिब ने, अल्लाह वाले ने कहा कि मन हुआ बैनका व बैन रब्बिका, कौन रुकावट बन सकता है तेरे और तेरे रब के दरमियान? अल्लाह वाला था ना, ये फर्क होता है सीने से लगाने वाले और अपनी बारगाह से निकालने वाले का। अब वो सीने से लगाने वाला फकीर दरवेश था, उसने कहा कौन रुकावट बन सकता है? उसने कहा लेकिन अब शर्त कुछ ज्यादा कड़ी लगाना पड़ेगी। कहा इज़हब इला करियतिन कज़ा व कज़ा, अब ये अल्फाज में आपको सुनाना चाहता हूं। उसने कहा फला फला बस्ती में चला जा, फला नामी बस्ती में चला जा, फीहे रिजालुन याबुदून अल्लाह फाबुदिल्लाह माहुम, वहां कुछ अल्लाह वाले हमा वक्त अल्लाह की इबादत में हैं, उनके पास बैठकर इबादत कर और माफी मांग, अल्लाह माफ कर देंगे। अच्छा, अगर इस बात की कोई हकीकत ना होती, ईमानदारी से बताइए, रसूल पाक ये सहाबा को सुनाते? और सरकार ने इस बात की मोहर लगाई, तस्दीक की। अब वो शख्स जब घर से निकला, अब पता चला जब गुनाह ज्यादा हो जाए ना, फिर किसी अल्लाह वाले के सामने जाके माफी मांगनी पड़ती है। फिर तन्हाई में बैठ के माफी के मामले जब मुश्किल हो जाए तो फिर किसी अल्लाह वाले की बारगाह में जाएं जहां नेक बंदे बैठे हों, अल्लाह उनका मुंह देखेगा, अल्लाह उनकी माफ फरमा देगा। अब हुजूर फरमाते हैं वो घर से निकला, फखरज मिन बैते हत्ता नसिफत तरीक, यहां तक के वो उस रास्ते के दरमियान में पहुंचा जो अल्लाह वालों की बस्ती को जा रहा था। हुजूर फरमाते हैं फज्जाअहुल मौत, उससे मौत आ गई। अब मौत के वक्त कौन आता है रूह निकालने? फरिश्ते आते। और हदीस पाक भी हुजूर ने फरमाया नेक रूह को निकालने के लिए इस्राइल अलैहिस्सलाम के साथ फरिश्ते नूरानी शक्ल में आते, जन्नत के फरिश्ते आते, और बद रूह को निकालने के लिए जहन्नम के दरोगे आते, उनकी शक्लें भी बदी होती हैं। हुजूर ने फरमाया जब काफिर की रूह निकलती है, अल्लाह का अजाब तो बाद में है, जो फरिश्ता शक्ल सूरत बना के आता है उससे बड़ा अजाब ही कोई नहीं दुनिया में। अब हुजूर फरमाते हैं फज्जाहु मलकुर रहमा व मलकुर अजाब, दोनों फरिश्ते आ गए, जन्नत वाले भी जहन्नम वाले भी। और हदीस के अल्फाज फरमाते हैं फखसमतल मलाइका, मलाइका में झगड़ा हो गया। अब जन्नत वाले कहते हैं हमारा है, जहन्नम वाले कहते हैं हमारा है। झगड़ा किस बात का है? कि जब जन्नत वाले कहते हैं कि खरज मिन बैतिही ताइबन, वो जब अपने घर से निकला था तो तौबा करके निकला था। अब जहन्नम वाले कहते हैं कि जहां जाके तौबा करनी थी वहां पहुंचा ही नहीं, पहुंचता तो तुम्हारा होता ना, पहुंचा ही नहीं। अब आप अंदाजा करें, मंजर कशी करें, कितना बड़ा मंजर है। अब हुजूर फरमाते हैं फा जा अल मलको आखिर, एक और फरिश्ता आया फी सूरतिन आदमीयन, एक इंसानी शक्ल में फैसला करने के लिए। उसने कहा जी घबराएं नहीं, मैं फैसला करूंगा। अब फैसला क्या किया? उसने कहा की सुल अर्दा,
दोनों तरफ से जमीन नापो, अगर अय्युहुम अल-अक़रब फहुवा मिन्हा, दोनों जमीनों में से जहां इसकी कुर्बत है ये उधर का है, यानी घर के करीब है तो जहन्नम वाले ले जाएं और अल्लाह वालों के करीब है जन्नत वाले ले जाएं। अब वो फरिश्ता किसने भेजा जी? और इंसानी शक्ल में अल्लाह ने। अब सबक क्या निकला कि अल्लाह वालों की बस्ती के करीब है तो जन्नत वाले ले जाएं, और अगर घर के करीब है अल्लाह वाले दूर हैं तो जहन्नम वाले ले जाएं। मुझे ये बताइए अल्लाह वालों की बस्ती का कितना एहतराम है कि बंदा घर से निकले, रास्ते में इंतकाल कर जाए और हो वो अल्लाह वालों की बस्ती के करीब, तो मेरे करीम आकर इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ने यह फैसला फरमाया कि वो उसकी बख्शिश कर दी। अब सही बुखारी के अल्फाज तो ये है कि जब जमीन को नापा गया, अब अंदाजा करें कितना बड़ा एहतमाम है, फरिश्तों को भेज के जमीन का नाप किया जा रहा है। और क्यों नाप किया जा रहा है? ताकि पता चले कि अल्लाह वालों के करीब है कि नहीं है। तो पता चला जब बंदा अपने घर से निकलता है किसी अल्लाह वाले की बारगाह में जाने के लिए, तो फरिश्ते उसकी जमीन का नाप करते हैं और परखते हैं कि ये अल्लाह वालों के करीब हुआ है कि नहीं हुआ, कितना करीब हुआ है। अब हुआ क्या, जमीन नापी गई, बुखारी के अल्फाज है कि वो अल्लाह वालों के करीब था, तो फक़बदतहु मलाइकतुर रहमा, उससे जन्नत वाले फरिश्तों ने रूह कब्ज़ कर ली। मगर मुस्लिम के अल्फाज हैं कि था तो वो अल्लाह वालों से दूर और घर के करीब था, मगर मरते मरते वो अपने आप को घसीटता रहा, जब तक रूह नहीं निकली वो आगे चलता ही रहा। अल्लाह पाक ने फिर फरमाया कि फ़अौहल्लाहु इलल अर्द, अल्लाह पाक ने जमीन को हुक्म दिया और आगे वाली से कहा कर्रे भी, और पीछे वाली से कहा अबेदी, आगे वाली से कहा सुकड़ जा और करीब हो जा, और पीछे वाली से कहा फैल जा और बईद हो जा। और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उस पर अपनी खसूसी रहमत फरमाई, और खसूसी रहमत फरमा के अल्लाह पाक ने अल्लाह वालों के करीब कर। मेरे भाई, मकसद ये है जब भी कोई बंदा इस दुनिया से रुखसत होता है तो देखा जाता है कि वो अल्लाह वालों के करीब कितना है। जितना वो करीब है उतना अल्लाह पाक उस पर रहमत कर देता है। इसलिए सरकार गौस जिलानी महबूब सुबानी शबाज मकानी शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते थे, आप फरमाते हैं कि मेरा मुरीद कयामत तक ला यमूतु अहदुहुम इल्ला अला तौबतिन, हजूर फरमाती हैं कि जो मेरे सिलसिले में बैत होगा कयामत तक उसको ये इज्जत मिलेगी, कभी भी उसको मौत नहीं आएगी, मगर जब भी आएगी तौबा के साथ। सरकार गौसे पाक की बारगाह में अल्लामा मुल्ला अली कारी लिखते हैं, मुल्ला अली कारी कोई आम शख्सियत नहीं है, ये फिका हनफी का इमाम अबू हनीफा सानी कहा जाता है। आपने ये लिखी है ये बात, आप फरमाते हैं सरकार गौसे पाक की बारगाह में एक दफा एक बंदा आया, उसने कहा जी मेरा वालिद फौत हो गया था, अब हम जब उसकी कब्र के पास से गुजरते हैं तो हमें तपश महसूस होती है और गर्मी महसूस होती है और कब्र कांपती है, लगता यह है कि अन्नहु युअज़्ज़बु, उस पर सख्त अज़ाब हो रहा है। तो आपने मुराकबा फरमाया, आपने पहले पूछा ये बताओ वो मेरा मुरीद था? अर्ज़ की आका मुरीद तो नहीं था। अच्छा, फरमाया कभी वो मेरे दरगाह में मेरे बारगाह में आया था? तो बच्चे ने सवाल किया, जवाब दिया आका नहीं आया था। आपने फरमाया कभी वो मेरी चौखट के पास से गुजरा था? अर्ज की आका कोई पता नहीं, इल्म नहीं है। आपने मुराकबा फरमाया, मुराकबा मुल्ला अली कारी लिखते हैं, मुराकबा फरमा के फिर आपने आंख खोली तो मुस्कुरा पड़े। फरमाया मुझे अभी आलम गैब से खबर मिली है, एक दफा मेरी गली से गुजरा था और मेरी हवेली के ऊपर लगी घास का तिनका उठा के मुंह में डाल लिया था, अल्लाह ने उसकी बरकत से उसे माफ कर दिया। और जब लोग गए तो देखा कि कब्र की वो थरथराहट बंद हो चुकी थी और वो गर्मी खत्म हो चुकी थी। ये अल्लाह वालों की बारगाह में आने का निज़ाम है कि अगर इंसान इधर से कोई लंगर का टुकड़ा भी खा ले, कोई चीज़ भी उठा के अपने मुंह में डाल ले, अल्लाह ताला अपना फजल फरमा देता है। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी अपने दरबार में कबूल फरमाए।